कॉफ़ी विद पाकिस्तानी कादिर खान। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं आपका जाना पहचाना खालिद अज़ीज़ ख़ान उर्फ़ पाकिस्तानी कादिर ख़ान। तो आज मैं अपने प्रोग्राम कॉफ़ी विद पाकिस्तानी कादिर ख़ान के साथ हाज़िर हूं और आज हमारे एपिसोड में हमारे साथ शामिल हैं मुल्क की मशहूर मारूफ बिज़नेस वुमेन। तो हम मिलते हैं मिस किरण खान से। कैसी हैं आप? अस्सलाम वालेकुम। आप कैसी ठीक, हैं? अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का शुक्र है। थैंक यू सो मच, आपने कॉफ़ी पे इनवाइट किया मुझे, बहुत शुक्रिया। और खुशामदीद कहते हैं आपको कि आपने अपने कीमती वक्त से थोड़ा वक्त हमारे लिए भी निकाला। अच्छा, ये बताया नहीं आपने कि हमारी कॉफ़ी का ये टेस्ट पी के ही बताऊंगी कैसा रहा। अच्छा, तो बहुत मज़ेदार, बहुत ज़बरदस्त, बहुत ही टेस्टी कॉफ़ी है आपकी, बहुत ज़बरदस्त। बहुत शुक्रिया जी। तो आप कारोबार के लिहाज से ये बताएं कि आप क्या क्या कारोबार करती हैं और क्या प्रोडक्ट है आपकी और वो कैसी है, क्या है, उसको थोड़ा उस बारे में बताएं। जी, मेरा बिज़नेस जो है क्लॉथ का बिज़नेस है, कपड़े का बिज़नेस। तो मैं यहाँ से जो है परचेज़ करके वहाँ बेचती हूँ बहरे मुल्क ऑनलाइन, और मैं ख़ुद भी जाती हूँ। मैं ख़ुद भी वहाँ पहले दुबई में रही हूँ और उसके बाद जो अभी ओमान मस्कत में मेरा बिज़नेस चल रहा है। अल्हम्दुलिल्लाह मेरा आना जाना वहाँ लगा रहता है और बहुत अच्छा चल रहा है, शुक्र है खुदा की ज़ात पाक का, बहुत अच्छा चल रहा है। हाँ, और मैं ये चाहूँगी कि बाकी जो हमारी ख़वातीन हैं वो भी बाहर आएँ, वो भी काम करें। छोटे से काम से शुरू होता है बड़ा बिज़नेस। अच्छा, तो ये बताएं कि जो ये काफ़ी सारे मुल्क आपने बाहर नाम लिए, मस्कत है, दुबई है, अबू धाबी है, ओमान है, तो इसमें कौन से मुल्क में हमारा जो है वो कारोबार, हमारा प्रोडक्ट ज़्यादा चलता है? दुबई में ज़्यादा किए जाते हैं। दुबई में? जी, दुबई में किए जाते हैं। मैं ये चाहूँगी जो कारोबार जो करना है, बिज़नेस करना है तो दुबई में करें। दुबई में बहुत ज़बरदस्त चलता है बिज़नेस। कोई सा भी बिज़नेस करना चाहें तो दुबई में अच्छा है। अच्छा, तो दुबई हमारे लिए मेन हब है। जी जी, बिल्कुल ऐसा ही है। अच्छा, ये बताएं कि जो इतनी महंगाई हो गई है उस हवाले से थोड़ा सा बताएं कि ये महंगाई ये क्यों हो गई है और इसमें कारोबार में भी असर पड़ा होगा। महंगाई, सबसे महंगाई बहुत ज़्यादा चल रही है। हमारी हुकूमत जो है ना, इसको चाहिए कि अवाम के ऊपर रहमो करम करें, ठीक है ना। हमारी जो हुकूमत है ना, अवाम के ऊपर कोई रहमो करम नहीं कर रही। अवाम को चक्की की तरह पीस के रखा हुआ है। बेचारी अवाम महंगाई की तरफ से बहुत परेशान है, बहुत। अभी जो बिज़नेस हम कर रहे हैं, चला रहे हैं, इतना टैक्स चीज़ें, ये वो, इंसान कहाँ कहाँ जाए, क्या क्या चीज़ें पूरी करेगा। टैक्स इतना बढ़ा दिया, अब देखें पेट्रोल महंगा कर दिया, चीज़ें महंगी कर दी। एक इंसान जो बिज़नेस कर रहा है उसके ऊपर टैक्स इतना लग रहे हैं, तो बचेगा क्या पीछे इंसान को। अच्छा, तो ये जो आपने बताया महंगाई इतनी ज़्यादा हो गई है, तो ये बताएं कि ये महंगाई से आपके कारोबार में असर पड़ा, कारोबारी दुनिया में? काफ़ी कारोबार में लॉस हुआ है। अभी टैक्स बढ़े, यहाँ बढ़े टैक्स तो दुबई में भी वही बढ़ गए, वहाँ भी बढ़ गए टैक्स। ये नहीं है कि हमारे पाकिस्तान में बढ़े, पर दुबई में कम बढ़े। हमारे जो पाकिस्तानी जो नई हुकूमत आती है उसी के ऊपर हमें उम्मीद होती है कि ये थोड़ा सा कुछ अच्छा लाएगा, पर वो उससे भी ज़्यादा बुरा निकलता है, उससे भी ज़्यादा बुरा। महंगाई क्या करे? आपके ख्याल में इसका हल क्या है? इस महंगाई के लिए जो क्या सहूलत आवाम को दी जाए, क्या किया जाए? अवाम बेचारी किस तरह, क्या सहूलत दें हम अवाम बेचारी को? कोई तो हुकूमत ने सहूलत दी भी नहीं है। कोई ऐसी है तो मुझे बता दें कि हुकूमत ने ये अवाम को सहूलत दी हुई है कि इस चीज़ से कोई महंगाई ख़त्म होगी। नामुमकिन है। हम उम्मीद ये रख के बैठते हैं कि शायद अब आने वाले वक्त पे अब ये हुकूमत आ रही है, ये थोड़ा सस्ता करेगी। जंगें एक अपनी साइड पे, महंगाई एक अपनी जगह से। अब बीच में जंग को लाया गया, अभी जंगें हुई ये हुई, इसकी वजह से महंगाई, ये ऐसा कुछ नहीं है। ऐसा कुछ नहीं है। अवाम तो शुरू से ही चक्की में पिस रही है, जो नई हुकूमत आ रही है उसके सामने पिस रही है। हम यही उम्मीद रखते हैं कि ये हुकूमत आ रही है अच्छा करेगी, ये आ रही है अच्छा करेगी। अब पेट्रोल देखें 7 रुपये सस्ता तो 20 रुपये बढ़ा देंगे। उसमें से 20 रुपये अगर आपने बढ़ाया तो 7 रुपये सस्ता नहीं करें ना, आप उसमें कम से कम 25 रुपये सस्ता करें ताकि आवाम को थोड़ी सहूलत मिले ना। आवाम हद से भी ज़्यादा परेशान है। अच्छा, आप जो ये इतना सारा कारोबार कर रही हैं तो ख़वातीन इस तरह कारोबार की तरफ बहुत कम आती हैं और ऊपर से इतनी महंगाई है, तो उस हवाले से आप क्या कहेंगी? मैं ये कहूँगी कि ख़वातीन को निकलना चाहिए। कोई भी उनके लिए बिज़नेस अच्छा सा छोटा मोटा बिज़नेस करके उनको बाहर निकला। अब ऐसी भी ख़वातीन है बेचारी जो परेशान है, जो इतना वो अफोर्ड नहीं कर सकती, ना कोई खाने को, ना पीने को, ना ही कोई बिज़नेस करने को नहीं कर पाती। वो बेचारियाँ काफ़ी घर में बैठ के सिलाई कढ़ाई का काम करती हैं, कुछ भी करती हैं, ऑनलाइन कोई काम करती हैं छोटा मोटा, वो करें, उसके बाद बाहर आएँ, बड़े बिज़नेस में काम करें। छोटे से बड़ा ही होता है, ठीक है। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी शायद एक छोटा मोटा बिज़नेस करके बड़े बिज़नेस पे आई हूँ। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का लाख लाख शुक्र है, आज अल्लाह ताला ने हाथ पकड़ा है मेरा। अल्हम्दुलिल्लाह ओमान मस्कत भी मेरा बिज़नेस चल रहा है, अल्लाह का लाख लाख शुक्र है। दुबई में भी चल रहा है और साथ में मेरा बेटा भी साथ होता है, साजिद खान। वो भी पहले लंदन में थे, अभी सिंगापुर में है। और उसके बाद हमारी ट्रैवल एजेंसी भी है,
اس میں بھی ہاں الحمدللہ دبئی میں میرے بیٹے نے ٹریول ایجنسی بنائی ہوئی ہے, یہاں پاکستان میں بھی ہے, اللہ کا لاکھ لاکھ شکر ہے, اس میں بھی میں ہوتی ہوں, اور میرا بیٹا بھی میرے ساتھ ساجد خان میرا ساتھ دیتا ہے الحمدللہ. اچھا, یہ جو آپ اتنے سارے بزنس کر رہی ہیں, پھر گھر بھی دیکھتی ہیں آپ, تو یہ کیسے مینیج ہو جاتا ہے اتنا سارا؟ الحمدللہ اللہ کا لاکھ لاکھ شکر ہے, میرا رب میرا ساتھ دیتا ہے. میں سونے کا ایک ٹائم ٹیبل ہے, میرا کام کرنے کا ٹائم ٹیبل ہے. میں صبح جو ہے رات کو 4 بجے اٹھتی ہوں, تہجد نماز پڑھتی ہوں, اس کے بعد الحمدللہ پھر صبح کی 6 بجے اٹھی, نماز پڑھی 5:45 بجے صبح کی, پھر میں سوتی نہیں ہوں, پھر قرآن شریف پڑھ لیا, بچوں کو تیار کیا, اسکول بھیجا, اس کے بعد پھر اپنے بزنس کی طرف گئی, دیکھا وہ اس کو ٹائم دیا, ساری چیزوں کو الحمدللہ ٹائم دے کے, اپنے شوہر کو بھی ٹائم دیا, بچوں کو گھر کو ٹائم دیا. میرے ساتھ میرا بچہ ہے ساجد خان, بحر ملک میں وہ ہوتا ہے, وہاں سے وہ میری ہیلپ کرتا ہے, وہ کرتا ہے, یہاں سے پاکستان سے میں کرتی ہوں. جب مجھے جانا پڑتا ہے تو میں عمان مسقط چلی جاتی ہوں, دبئی چلی جاتی ہوں, الحمدللہ اس کو دیکھ کے سارا ڈیل کر کے پھر آ جاتی ہوں یہاں واپس. آج کل عورتیں بہت زیادہ پریشان ہیں, نفسیاتی مریض ہو گئی ہیں, مہنگائی کی وجہ سے یہ سوسائڈ کیسز, نفسیاتی امراض میں اضافہ ہو گیا ہے, کیسز بہت بڑھ گئے ہیں سوسائڈ کے. تو عورتیں کاروبار کی طرف کیوں نہیں آتی, بجائے کاروبار کی طرف آنے کے مار دھاڑ کی طرف ان کا رجحان زیادہ ہے؟ اس کی وجہ کیا ہے؟ اصل میں اس کی وجہ یہ ہے کہ کچھ ایسے مرد ہیں جو عورتوں کے اوپر ہی سر پر رکھ دیتے ہیں, جائیں بھی عورتیں کما کے لیں, عورتیں کچھ بھی کر کے لیں, ہم نے کام نہیں کرنا, ہر حرام مرد بن جاتے ہیں, ٹھیک ہے نا, عورتوں کو باہر بھیج دیا. وہ بیچاری عورتیں جب باہر نکلیں وہ کس کس کو فیس کریں اس طرح, یا تو ان کے پاس اتنا پیسہ ہو اپنا کاروبار کریں, اپنا کوئی بزنس کریں, ٹھیک ہے. جب ان کے پاس کوئی ذرائع نہیں ہے آنے کے, جب وہ کسی کے پاس جاب لینے جاتے ہیں یا کہیں کرتی ہیں, وہی کما کے لا رہی ہیں, گھر میں بچوں کو کھلا رہی ہیں, خود بھی کھا رہی ہیں, اور ہسبینڈ جو ہے الٹا ان کے اوپر روب دو مار دھاڑ پہ پڑے ہوئے. اور اگر کوئی ایسی عورت اپنے بلبوتے پہ کھڑی ہو بھی جاتی ہے, الحمدللہ اللہ اس کا ہاتھ پکڑ لیتا ہے, پیسہ آ بھی جاتا ہے, وہ آگے بڑھنے بھی لگتی ہے, جانے لگتی ہے, اچھے لوگوں کے ساتھ تعلقات, آگے بزنس چلانا بھی چاہتی ہے, تو پھر مرد کو جیل سے شروع ہو جاتی ہے. مرد کو کیا ہوتا ہے, جیل سے شروع ہو جاتی ہے. وہ کہتے ہیں جی یہ کیوں اپنے بلبوتے پہ نکل رہی ہے, اپنے پیروں پہ, اس کا اتنا نام کیوں آ رہا ہے, میں کیوں نہیں نام نکل رہا, میرا لوگ نام کیوں نہیں لے رہے, میرا نام, ارے آپ کرو نا اس طرح, عورت کا ساتھ دو, ساتھ چلو, ساتھ بزنس کرو, تاکہ آپ کی بیوی کا بھی نام رہے اور آپ کا بھی ایک نام بنے کہ ہاں بھی فلاں کی بیوی ہے, ماشاءاللہ سے بہت اچھا, دونوں میاں بیوی مل کے اچھا کاروبار, اچھا بزنس کر رہے ہیں. بہرحال ہمارے معاشرے میں تو یہ ہے نہیں, یا تو مرد عورت کو بالکل دبا کے رکھ دے گا کہ نہیں جی مار پیٹ, کھانا پینا, جو نمک مرچ یہی کھاؤ, کچھ کرو, میں جو عیاشی کرتا پھروں باہر, مجھ سے پوچھو نہیں, مجھ سے کچھ کرو نہیں, بچوں کے گھر میں پکانے کا نہیں ہے, کچھ نہیں ہے, باہر اپنے بال بنا کے عورتوں کو ٹھرکی پنے کر رہا ہے. یہ بھی تو ہے نا مردوں میں, ٹھرکی تو ہمارے مرد پاکستان کے زیادہ معاشرے میں یہی ہے نا. اچھا, تو ٹھرکی صرف مرد ہی ہیں, انہیں پہ لیبل لگا ہوا ہے, عورتیں نہیں ہوتی مطلب؟ نہیں, عورتیں بالکل بھی نہیں ہوتی. عورتیں کیا کرتی ہیں, عورتوں کو صرف یہ فکر ہوتی ہے میں نے بچوں کو پڑھانا ہے, اچھا لکھانا ہے, بچوں کو کھانا دینا ہے, بچوں کو اچھی تربیت دینی ہے, وہ ان کا دماغ جو ہوتا ہے گھر کی طرف ہوتا ہے. اچھا, تو یہ کیوں کہا جاتا ہے کہ جہنم میں جو ہے وہ 99% عورتیں نظر آئیں گی؟ دیکھیں ہمارے معاشرے میں ایسی بھی کچھ عورتیں ہیں جن کو کوئی کافی سہولت حد سے زیادہ بھی دی جائے تو پھر وہ اپنے ہسبینڈ کو جو ہے نیچا دکھانے کی کوشش کرتی ہیں. ایسا بھی نہیں کرنا چاہیے لیڈیز کو یہ بھی نہیں کرنا چاہیے. لیڈیز کو چاہیے کہ اپنے گھر میں اپنے بچوں کو اپنے شوہر کے ساتھ مل کے قدم میں قدم بڑھا کے کام کرنا چاہیے, اور مردوں کو بھی چاہیے بیوی کا ساتھ دیں. کام بڑھے, 2 پہیوں سے گاڑی چلتی ہے, ایک سے نہیں چلتی. جی میڈم جی, بالکل صحیح کہا آپ نے کہ میاں بیوی گاڑی کے 2 پہیے ہوتے ہیں, اس میں سے ایک بھی اگر پنکچر ہو جائے تو گاڑی چلنا بڑا مشکل ہو جاتا ہے. جی بالکل. اچھا, اب یہ بتائیں کہ ان سارے مسائل کا حل کیا ہے؟ اس کا حل یہی ہے کہ میں یہی چاہوں گی کہ ہر عورت ہر مرد مل جل کے کام کرنا چاہیے, ایک دوسرے کا ساتھ دینا چاہیے. اور معاشرہ باہر جو ہے, دنیا بڑی ظالم ہے, باہر نکلنے کے لیے پتہ نہیں کیا کیا بولتی ہے. بہرحال جب دونوں میاں بیوی بچوں کو دیکھ کے, گھر کو دیکھ کے چلائیں گے تو اس میں خوشحالی کی زندگی گزرے گی, سکون کی زندگی گزرے گی. میں یہی پیغام دینا چاہوں گی کہ ہر مرد ہر عورت کو ساتھ چلنا چاہیے, خوش رہنا چاہیے گھروں میں. اچھا, تو آپ نے کہا کہ حکومت کا قصور ہے سارا یہ ساری مہنگائی میں, تو چلیں آپ یہ بتائیں کہ اگر آپ کو ایک دن کے لیے پاکستان کا وزیر اعظم بنا دیتے ہیں تو آپ کیا کریں گے؟ میں سب سے پہلے تو کرپشن ختم کروں گی. یہ جو کرپشن چل رہا ہے نا, یہ کرپشن سب ختم کروں گی. اس کے بعد جو ہے چیزیں جو ہے سستی کروں گی, عوام کو سہولیات دوں گی, ٹھیک ہے نا, تاکہ عوام جو ہے سکون سے نیند سو سکے, سکون سے کام کر سکے, سکون سے باہر نکل سکے. عوام کے دل میں جو ڈر, خوف, یہ پریشانیاں مہنگائی کی, کرپشن کی بیٹھی ہوئی ہے, یہ ختم ہو جائیں. آپ کے کہنے کے مطابق پاکستان میں کرپشن ہے کیا؟ بہت زیادہ کرپشن ہے, بہت زیادہ کرپشن, بہت زیادہ مہنگائی, ہر بندہ پریشان ہے, ہر بندہ پریشان ہے. ایسا نہیں ہونا چاہیے, کوئی تحفظ نہیں ہے ہماری پاکستانی عوام کو. میری اللہ سے دعا ہے کہ آپ پرماننٹ وزیر اعظم بن جائیں تاکہ عوام کو کوئی ریلیف ملے. اب ہماری عوام کو کیا پیغام دینا چاہیں گے آپ, کیونکہ
अगर आप वज़ीर आज़म बन जाती तो फिर कहाँ आप हमारे हाथ आएंगी? आवाम को मैं यही पैगाम देना चाहूँगी, इंशाल्लाह अगर मैं बन गई तो सबसे पहले करप्शन ख़त्म करूँगी, महंगाई ख़त्म करूँगी, आवाम के लिए बहुत सारी सहूलियात लाऊँगी और इंशाल्लाह आवाम के जो दिली ख्वाहिश है वो सब पूरी होगी इंशाल्लाह। जी बहुत शुक्रिया आपका कि आपने अपने कीमती वक्त में से हमारे प्रोग्राम के लिए वक्त निकाला और आपने बहुत अच्छे मशवरे और बहुत अच्छी बातें हुई आपके साथ, बहुत मज़ा आया, बहुत शुक्रिया आपका। तो जी नाज़रीन, आपने देखा कॉफ़ी विद पाकिस्तानी कादिर ख़ान प्रोग्राम का ये एपिसोड कैसा लगा आपको, आप कमेंट में बताएं। और अगर आप भी इस प्रोग्राम में शामिल होना चाहते हैं तो अपना शहर का नाम, अपना नाम लिख के हमको ज़रूर कमेंट दें और कॉफ़ी टेस्ट के साथ जुड़े रहें। मिलते हैं अगले एपिसोड में दूसरे मेहमान के साथ, और जब तक आप हमसे जुड़े रहें, पाकिस्तान जिंदाबाद।